أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا. آتی کریمتی نفی د شفاعت قهری کئی. شفاعت قهری د زور زبردستی شفاعت د زور زبردستی خلاصول او یا ساتر چرته چې قرآن په شفاعت باندې رد کې مراد دینا شفاعت قهری او چې چرته قرآن اثبات د شفاعت کې مؤل د شفاعت نه مراد شفاعت اذنی کی. نو په دې آیات کې په سر د آیات کې نفي د شفاعت قهری ده الا من بعد نورستو شفاعت اذنی ده. اثبات و شفاعت اذنی کی. و قرآن کریم ہوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم. وکم من ملک دیر زیاد د فرشتونا فی السماوات با اسمانوں کی لا تغنی شفاعتهم نشیل الکولی شفاعت دبی مخلوقنا شیئا حسیو شیء. یا ذرہ پر یا بلا معنی کا وَكَمْ مِن مَلَكٍ دیر زیاد د فرشتونا فی السماوات با اسمانوں کی لا تغنی شفاعتهم فائدہ نور کئی شفاعت دبی مخلوق لا شیئا ذرہ پر شیئا ذرہ پر الا من بعد مگر پس داغینا ان یأذن اللہ چی اجازت ورکی اللہ. اس بات دا شفاعت اذنی وشو نفی دا شفاعت قهری وشو اور اس بات دا شفاعت اذنی وشو الا من بعد مگر پس داغینا چی اجازت ورکی اللہ لمن یشاؤ دا پارا دا آغا یشاؤ چی اغواری اللہ ویرضا اور راضی دا شفاعت دا غانا ویرضا اور راضی دا غانا ایک شفاعت ویرضا راضی. ان الذين يقينا آغاكسان لا يؤمنون زجر بالمشركين بالملائكة باندي زجر مشركين بالملائكة. ان الذين يقينا آغاكسان لا يؤمنون ایمان انراوی باخرت باندی خامخا نمون آئبدی فرختولا نمون آدجنکو الانسا دجنکو. او یاد ساتا سمرا چی مشرک دی گنکے اچی سمرا بدتیان دی دبی اکثر نمون او گورا اے دجنکو پاندہ شبینہ پلانگی دول مؤنثات راکیز دول مؤنثات نزکائی زیوی. ان الذين يقينا آغاكسان لا يؤمنون ایمان انراویها بالآخرت باخرت باندی خامخا نمون آئگدی فرختولا نمون آدجنکو دجنکو نمون رئی دا بنات اللہ دی. وما لهم او نشتاهدیلا به پدی باندی من علم ناس علم ورزر نشتا یا من علم سدلیل خدا زان لیا دی.
यत्तबिऊना ताबिदारी न कई इल्ला ज़न्ना मगर द गुमान व इन अज़न्ना औ यकीनन गुमान ला युनी मिनल हक़्क़ि शैआ फायदा नवर कई द हक़ ना हिस्से शैआ हिस्से उसका दा माना कहे नजरा कम नाजूर दी कर और जानता अहले हदीस हुई यूं जर पता एतराज की याला तो पखला न होए कि यत्तबिऊना ताबिदारी न कई इल्ला ज़न्ना मगर द गुमान व इन ज़न्ना और यकीनन गुमान चले ला युनी फायदा न वर कई मिनल हक़्क़ि द हक़ना शैआ हिस्से शैआ जर्रा बर मुतासुचिदा इत्तिहाद वगैरह कवे तासु ची कवे मुदा जिने जिगाव तकला यो घर वाले कला तबल घर वाले वया साता आइजे मिनल हक़ ना मुराद उमूरी एतिकादिया दी उमूरी एतिकादिया और को उमूरी एतिकादिया की सन फायदा न होता और मुंचिकम इज्तिहाद दो आप फुरूई मसाइल की दो और को फुरूई मसाइल की सन फायदा होता है ज़्वाना फायदा वर्कई नो आइज़े मिनल हक़्क़ि न मुराद उमूरी एतिकादिया दी नो मानव का वमालहुम निस्तादीला बिही बदी बांधी मिन इल्मिन सइलम यत्तबिऊना ताबिदारी न गईबी इल्ला ज़न्ना मगर द गुमान व इन अज़न्ना औ यकीनन गुमान ला युनी फायदा न वर कई मिनल हक़्क़ि व उमूरी एतिकादियों की शैआ ज़र्रा बर शैआ ज़र्रा बर उसके बाद सुद्धा एतराज की क्या जीवा कारण ने पदियो पाण की ए दो पेरी द ज़न रागे सो पेरी रागे दो पेरी ए मख्तावी यत्तबिऊना इल्ला ज़न्ना और जायजे हुई यत्तबिऊना इल्ला ज़न्ना दो पेरी रागे वह मसली तो दिखना यो मसला ए दलात व उज़ा व मनात दीवर त मददगारान हुई तो अल्लाह हुई यत्तबिऊना इल्ला ज़न्ना व गुमान लियादी उसे लियादी व गुमान लियादी सवाल सृष्टा ना वो गुमान लियादी पाटकर रावान देमा मसला द फरीक़ुवा बनातुल्लाह अल्लाह यत्तबिऊना इल्ला ज़न्ना गुमान लियादी पाटकर रावान नो मसली दोली नो ज़का दोज़या यत्तबिऊना इल्ला ज़न्ना रावा फ़आरिज़ बसमख आड़वा द आग अचाना तवल्ला अन ज़िक्रिना चे औली ज़मंद ज़िक्रना तवल्ला चे औली अन ज़िक्रिना ज़मंद ज़िक्रना और यकीनन लुई ज़िक्र द अल्लाह किताब लुई ज़िक्र दालची द नूर अस्कार न इनकार कोमा बिल्कुल मानो खुलुई ज़िक्र चिले द अल्लाह किताब नुज़ काई दे हुई फ़आरिज़ बसमख आड़वा द आग अचाना तवल्ला अन ज़िक्रिना चे औली ज़मंद ज़िक्रना और इरादा न कई इल्ला अल हयात दुनिया मगर ज्वंद दुनिया मगर ज्वंद दुनिया उस दिन दारावान आयात ने पदी की अगर दुनिया परस आलिम बांधे रख दे अगर दुनिया परस पीर मुरीद बांधे रख दे चाची इल्म द दुनिया ला पारा करे दे चाची दा पीरी मुरीदी द दुनिया ला पारा पागुई बांधे रख दे नो कुरान हुई ज़ालिका विदा दुनिया आखिरी मकसद दबी मिनल इल्मी द इल्म न दे दबी मकसद द इल्म ए दुनिया दबी मकसद द पीरे उमरी रहे ए दुनिया वल्ला का खपल इस्लाम
نزدائی زیوی ذالکا ویدا دنیا آخری مقصد دبی من العلم دا علم دے ان ربکا یقینا رب استا هو عالم اغا خاکو دے بمن پحال دا آغا چا سولا چی خطا شوی دے عن سبیلی دلار دا اللہنا وهو او دا اللہ عالم خاکو دے بمن تدا پحال دا آغا چا چی پا ہدایت راوان دے چی پا ہدایت راوان وللہ ما فی السماوات خاص اللہ لرا اختیار دے ما دا حرق انسا فی السماوات چپ بر اسمانوں کی دی وما فی الارض او دا حرق انسا چکد پزمکوں کی دی لیجزی الذین دیل اپارا چی بدل ورکی آغا کسانولا اسآوها چی بدی کریدا چی بدی کریدا بما عملو پسبب دا آغا اعمالو عملو چی بی کریدی چی بی کریدی آیا دا سوایا لیجزی الذین دیل اپارا چی بدل ورکی آغا کسانولا بدل بد بما عملو وسبب دا آغا اعمالو عملو چوی کریدی ویجزی الذین او بدل ورگی آغا کسانولا احسنو چچانی کی کریدا بالحسنہ بدل خیستا سرا بالحسنہ بدل خیستا سرا او بدل خیستا سدے جنت سدے جنت اللہ دنوں کلو تنسیب الذین دا آغا الذین آغا کسان یجتنبونا چیزان بچ گئی دا کبیرہ گناہونونا والفواحش او دا بی حیائینا کتاب سیادی پدی کبائرو بادمان کو سورت آراف کی خبرہ کرو تاسو نوی چی منتظر دا سار روٹے آدنا دا طرح دا سورت آراف کتیری کبائر مبانی مال تا خبرہ کروا چی کبیرہ ستوئی او بیا دا علماء اگر تفصیل التما ذکر کرو او بدی باندی علماء کتابون لکلی چاہ سمر شمار لی دی چاہ سو شمار لی دی اے دا ہر یو اخبر کتاب کی لکلی خود چلو ایزے دا تخالی نہ چھوڑ رہے کبیرہ گناہ ہر اگر گناہ دی چی پاگئی کی وعدہ دا جہنم وعدہ دا صدا جہنم والفواحش دا آغا گناہ دی چی پدی کی حد مقرر سب مقرر دی حد لکر زنا شودا سنور نور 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 صحیح لگا نا بس دخت کافی دا نور صورت آراف طرف تلاش ہے الذین دا آغا کسان دی چیزان بچ گئی دا کبیرہ گناہونونا والفواحش او دا بی حیائینا الا استثناء متصلہ کا خبر بخلنا کش سوا دا صغیرونا سوا دا صغیرونا الا اللہ مانا سوا دا صغیرونا صغیرونا سب بچ گئی دیش سوا دا انبیاء کرامونا نظر قائزی بھی الا استثناء متصلہ کا سوا دا صغیرونا یا الا استثناء منقطع کا استثناء سکا منقطع نمانوں کا الا مگر آغا چی تیری پزر خیالات مگر آغا چی تیری پزر خیالات اور بیا پا دی خیالات بانی من خبر کرو پا سورت بقرہ آخری نہیں روکو بانی اور بیا دا خیالات کو آگا پینزو خبرو طرف تا چی یو ہم دے یو حاجز دے اپلان کے دے اپلان کے دے اگر میں در طویلو کتا اس تیار
सही लगा ना नुसे कायदे हुई इन रब्बका यकीनन रब असा फराखा बखनी वाला दे व आलम दाला खपुआ दे बिकुम बहालत अस्तासो बांधे कल आंच पैदा करवाई तासो मिनल अर्दी दस्मकीना व इद अंतुम औ कल आंच वई तासो पट फी बुतूनी उम्महातिकुम पगीरू दमेंदुस तासों की द इंसान द पैदाइश दो असबाब दी थन यो सबब करीब यो सबब बईद सबब ए करीब सास सबब बईद अगर खावरा लाजमी खबर दिन सराउजी सड़े खुरिया इला आखिर नो पदी क्या अगर द्वारो असबाब होते इशारा हो और पसी जोई फला तुज़क्कुम अनफुसकुम पस तारीफ मकवई दखपल दसानुनो जना जना नहीं नाम पते खाने जरूर बड़ी सलवार की दाल में मुसीबत बखपल बदान तशाजी अल्लाह दे रहम तारीफ आग ख्वान कई चिबल सोक दलाऊ और ब्या आग तारीफ बन गई चिकम कई वाकई अगर पता की मौजूदी और गलत जमा पर शांति कश लोग है और खलक दी तारीफ की उदासी पालश लगे ऐसे लगी पालश लगे शेख गुलाम हबीब से अल्लाह पर कब्र रहमतुल्लाह अब अक्सर जलसुल रहा स्टेट सेक्रेटरी में तारीफ पर खुदे तो वो जानुम गुनाहगार हो इमाम गुनाहगार हो दा चिसता सोए दा पमा की आए देखो इले दामरुद दानी उम्रीनो आगा बला की नोड़े की सड़ेदार लहरा अल्लाह दे रहम कुरान मना करना तारीफ फन्नती मियां मिठू मत तोड़ेगा ये मिठू चूरी खुरी अगर मिठू चूरी खुरी इले मियां मिठू दिया ये जानला फला तुज़क्कुम पस तारीफ मकवई दखपल दजानुनो व आलम औ दा अल्लाह खपुआ दे बिमन इत्तका पहाल दा आगाचा चिजान बच गई ददासी तारीफुना ददासी तारीफुना फराइता इंशाअल्लाह दारू कोदा देखियो मसला दा और इलोगों में तफसील और अगर मसला सदा इसाले सवाब वमन बानी गल इल्जामुन दी पागल इल्जामुन की लोग इल्जाम दादे कि भाई इसाले सवाब इसाले सवाब नमन दब तजगा सबाव यमा चिजना मनम अककना मन दब तजगा सबाव इंशाअल्लाह द तफासिर पर हवाले से साबित होगा और इसाले सवाब हुई सका और पदी इसो मदाई दबर तो इंशाअल्लाह अल्लाह जोन राखी जाए तो सबाव है असी भी दुनिया दे इल्जाम लगाए दान मनी हर समालम खुशा का बकवास इंशाअल्लाह अल्लाह जोन राखी सब अल्लाह का इज्जत जिंदा दस बखबर दरबार की कबूल मंजूर की बिलखुसूस ज़माने मोर प्राण पर और ज़मीन दुनिया में पूर्ण पारा ज़मीन का तमाम असातिज़े किराम व शयूख पारा स्काशला पारा स्काशला मोड़ प्लार और दुनिया में पूर्ण पारा ज़मीन का पारा ज़मीन का अहवायान का पारा ज़मीन का वरुण पारा ज़मीन का कोड वाला पारा अल्लाह का इज्जत की ज़रिए निजात ज़रिए अखलास और ज़रिए बखाने ऊपर से और जिसमें मुसलमानों को दुनिया में सशवी अल्लाह ने पूर्ण बखाना की और जिसमें बीमार है अल्लाह ने पूर्ण शिफाई कामिल की और जिसमें परेशान है अल्लाह ने पूरी परेशानी को खुशहाल करने की और जिसमें ये औलाद है अल्लाह ने पूरी जोड़े ना औलाद नियामत न रखी जाना ना औलाद निश्ता अल्लाह ने वो जोड़े ना औलाद नियामत न रखी और जिकम औलाद वाला अल्लाह का वो औलाद सजमन औलाद ना अल्लाह का अपन का दरबार अल्लाह ने खुद पर दिन की कबूल की अल्लाह ने अपन दिन से पायां की अल्लाह ने अपन पैगंबर सही
आशिकान जोड़ की अल्लाह इतना खपल मोर ताबीदार फरमान बरदार जोड़ की अल्लाह इतना सही मुसलमान जोड़ की अल्लाह इतना तो खपल पर जिनकी कबूल की अल्लाह इतना तो सही मुसलमान जोड़ की अल्लाह इतना तो गुनाहों माफ की अल्लाह इतना तो खातिमा पर ईमान नसीब की और खास कर वक्त पर जाकर आखिर का कलीमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अल्लाह इतना तो बानी जारी और सामने साथी